رمضان يا خير الشهور يا فضل رحمن غفور فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور أدرك مجيئك نعمة يحيي التراحم والشعور اقبل إلهي صومنا وقيامنا أنت الشكور. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के सहूर सेशन डे 12 में आपको खुशामदीद कहती हूँ। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम कुरान के 12वें सिपारे का खुलासा देखेंगे। इस सिपारे में हमारे लिए क्या अहकामात हैं, तो आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम का 12वां जुज़ वमा मिन दाब्बाह के अल्फाज से शुरू होता है। ये जुज़ सूरह हूद की आयत 6 to 123 और सूरह यूसुफ की आयत 1 से 52 पर मुश्तमिल है। इस जुज़ में अल्लाह ताला की कुदरत, अंबियाए किराम के वाक़यात, सब्र, तौहीद का पैगाम और आखिरत की याद का ज़िक्र किया गया है। ये जुज़ मुसलमानों को ये दर्स देता है कि वो मुश्किल हालात में सब्र और अल्लाह की तरफ रुजू करें और अपने अकीदे को मज़बूत बनाएं। पहले हम सूरह हूद की बात कर लेते हैं। इस जुज़ की इब्तिदा में अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़मीन पर चलने वाली हर मखलूक की रोज़ी का ज़िम्मा उसके ऊपर है। कोई भी चीज़ अल्लाह की नज़र से छुपी हुई नहीं है। हर शख्स अपने मुक़द्दर का रिज़्क़ पाकर रहेगा। ये आयत इंसान को इस बात की तरफ मुतवज्जे करती है कि रोज़ी की फ़िक्र में हलाल तरीक़े को इख्तियार करना चाहिए और अल्लाह की कुदरत पर भरोसा करना चाहिए। इस सूरह में मुख्तलिफ़ अंबियाए कराम का ज़िक्र किया गया है जो अपनी कौमों को अल्लाह की वहदानियत की दावत देते रहे। उन्होंने मुश्किल हालात का सामना किया लेकिन कभी अपने मकसद से पीछे नहीं हटे। इससे ये सबक मिलता है कि अल्लाह का पैगाम पहुँचाना एक अहम ज़िम्मेदारी है, चाहे लोग उसे माने या ना माने। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया है। आपने अपनी कौम को लंबे अरसे तक दावत हक़ दी लेकिन उन्होंने तकब्बुर और इनकार किया। आखिर में अल्लाह का अज़ाब आया और एक अजीम तूफ़ान में वो सब गर्क हो गए। इस वाक़े से ये इबरत मिलती है कि अल्लाह की नाफरमानी और तकब्बुर अज़ाब का सबब बनती है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को शिर्क से रोका और तौहीद की तरफ बुलाया, लेकिन उन्होंने अपनी ताकत और माल पर फ़ख्र किया और अल्लाह की इबादत से इनकार किया। अल्लाह ताला ने उन पर सख्त हवा भेजी जो उन्हें हलाक कर गई। ये वाक़या इस बात की दलील है कि अल्लाह का अज़ाब उन पर आता है जो उसके निज़ाम से मुनहरिफ होते हैं और उसकी तौहीद से मुंह मोड़ते हैं। इस सिपारे में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने मोज़ा देखने के बावजूद अल्लाह की नाफरमानी की। उन्होंने वो ऊँटनी कत्ल कर दी जिसे अल्लाह ने मोज़े के तौर पर भेजा था। इसके नतीजे में उन्हें अज़ाब इलाही ने घेर लिया। इस वाक़े से ये सबक मिलता है कि अल्लाह की निशानियों का इनकार और नाफरमानी तबाही का सबब बनती है। इस जुज़ में बार बार ये याद दिलाया गया है कि हर शख्स अपने अमाल का जवाबदेह होगा। जो लोग ईमान लाते हैं और नेक अमाल करते हैं उनके लिए जन्नत की खुशखबरी है, जबकि काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। फिर सूरह यूसुफ शुरू होती है जिसमें सूरह यूसुफ एक अजीम वाक़या पर मबनी है जिसमें सब्र, शुक्र और इखलाक और तवक्कल का पैगाम है। अल्लाह ताला इस वाक़े को अहसनुल क़सस करार देता है, यानी सबसे बेहतरीन किस्सा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि मैंने एक ख्वाब देखा है
جس میں سورج، چاند اور 11 ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ یہ ایک عظیم بشارت ہے، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کو اسے اپنے بھائیوں سے چھپانے کی تلقین کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ان سے حسد کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے والد سے حضرت یوسف علیہ السلام کو ساتھ لے جانے کی اجازت لی اور ایک چال چلی۔ انہوں نے یوسف علیہ السلام کو ایک کنویں میں پھینک دیا۔ یہ واقعہ سبق دیتا ہے کہ حسد انسان کو گناہ کی راہ پر ڈال دیتا ہے۔ مصر کا عزیز یوسف علیہ السلام کو اپنے گھر لے آیا۔ وہاں ایک امتحان کا سامنا ہوا جب عزیز مصر کی بیوی نے یوسف علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی عزت اور حیا کی حفاظت کی۔ یہ واقعہ ایمانداری اور حیا کا عظیم سبق دیتا ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام بے گناہی کے باوجود قید میں ڈال دیے گئے تو وہاں بھی اپنا مقصد نہیں بھولے۔ انہوں نے قید میں 2 قیدی ساتھیوں کو اللہ کی وحدانیت کی دعوت دی۔ یہ درس ہے کہ ہر حالات میں اللہ کی دعوت دینا ایک ایمان والے کی ذمہ داری ہے۔ جب مصر کے بادشاہ نے ایک مشکل خواب دیکھا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر دی۔ اس تعبیر کی بنیاد پر حضرت یوسف علیہ السلام کو قید سے رہا کر دیا گیا اور انہیں مصر کا خزانچی مقرر کر دیا گیا۔ یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کی ایمانداری اور صبر کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ ہر چیز کا رازق اللہ ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ حلال طریقوں سے روزی کمائے اور اللہ پر بھروسہ کرے۔ مشکلات میں صبر اختیار کرنا اور اللہ کی طرف سے بہترین نتیجے کا انتظار کرنا چاہیے۔ حسد انسان کو گناہ کی راہ پر لے جاتا ہے اور اس کا انجام تباہی ہوتا ہے۔ ایمانداری اور حیا کی حفاظت کا صلہ اللہ ضرور دیتا ہے۔ ہر حالات میں اللہ کی توحید کی دعوت دینا ایک ایمان والے کا فرض ہے۔ قرآن مجید کا 12واں سپارہ ہمیں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا اور ایمانداری اور صبر اور توحید کا پیغام دیتا ہے اور آخرت پہ ہمارے یقین کو بڑھاتا ہے۔ یا اللہ، تو ہمارا رازق اور رہنما ہے۔ ہم تجھ سے گزارش کرتے ہیں کہ اپنے انبیاء کرام کی طرح ہمارے دل میں بھی صبر، توحید اور اخلاص کا جذبہ بھر دے۔ ہماری زندگی کو اپنے حکم اور قدرت کے مطابق بہتر بنا دے۔ ہمارے دلوں میں اپنی عبادت اور دعویٰ دینے کا جذبہ برقرار رکھ اور ہمیں اپنی رحمت اور مغفرت سے معاف فرما دے۔ جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی ایمانداری اور صبر سے دنیا کو ایک پیغام دیا، اسی طرح ہمیں بھی اپنے بہترین اخلاق سے دنیا کے لیے ایک مثال بننے کی توفیق عطا فرما۔ جو مشکلات اور امتحان آج ہمارے سامنے ہیں، ہمیں ان میں صبر اور توکل دکھانے کی طاقت دے، ہماری زندگی کو اپنے نور سے روشن کر دے اور ہمیں اپنی راضی ہونے والی اور خوشحال زندگی نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی آج کے سحور سیشن کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل کے سحور سیشن میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔